अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, अल्लाह की रहमत और मेहरबानी से रमज़ान मुबारक जो है वो हमारे ऊपर आने वाला है। हो सकता है कल हमारा रोज़ा हो और रात को हमें आज तरावी या नमाज तहज्जुद की नमाज़ पढ़ना पड़े। ये बड़ी सआदत की बात है। अल्लाह ताला हमें इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। तो रमज़ान हो सकता है रात को आज चांद नज़र आ जाए और कल हम रमज़ान में हों या रात हमारी ये रमज़ान की पहली रात हो। तो ये चंद गुजारिशात सब भाइयों के सामने रखना चाहता हूँ कि रमज़ान में रोज़ा रखना, कुरान पढ़ना और इबादत करना, इस्तिग़फ़ार करना और इसी तरह इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह करना, अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करना, हमें ये काम सारा महीना नहीं, सारा साल, सारी ज़िंदगी करना चाहिए। और अक्सर भाई रमज़ान मुबारक में ख़र्च करते हैं, ज़कात देते हैं, सदक़ात रमज़ान में, ताकि अजर ज़्यादा मिले। लेकिन रमज़ान से पहले अगर हमारा कोई ऐसा भाई हो जो फाकों की वजह से, इलाज ना करवाने की वजह से, अगर यानी खुराक ना मिलने की वजह से अगर उसको मौत वाक़ई हो जाती है, तो कल अल्लाह ज़ुल जलाल के सामने हाज़िर होगा। अल्लाह तूने अपने बंदे को माल कसरत से दिया है, लेकिन मेरी जान बचाने के लिए ना मुझे कोई पानी मुहैया कर सका है, ना मुझे खाना दे सका है। तो इसी तरह खर्च करने वाले भाइयों से गुजारिश है, सारा साल खर्च किया करें। और जो भाई रमज़ान मुबारक में शौक़ से खर्च करते हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि सबसे पहले आपके रिश्तेदार, उनमें से आपके भाई या आपकी बहनें, उनमें से जिनके हालात नॉर्मल हैं, उनकी पहले मदद करें। उसके बाद आपके हमसाए, आपके सामने वाला घर, आपके दाएं और आपके बाएं और आपके पीछे वाला घर, 4 पड़ोसी आपके जो है आप गौर करें। उनमें से अगर किसी के घर में भी माली कमज़ोरी है, आप देखते हैं कि चारों आपके हमसाए कारोबार करते हैं, मेहनत मजदूरी करते हैं, लेकिन बच्चे ज़्यादा हैं और आमदन थोड़ी है। बच्चे ज़्यादा हैं, घर के अखराजात ज़्यादा हैं, और मसलन कमाता है वो 30,000 रुपये, ख़र्चा उनका 40,000 है, हर महीने 10,000 का मकरूज़ होता है, फाकों में ज़िंदगी गुजर रही। इन पर ख़र्च करना भी बहुत अजर व सवाब है। तो इनको बताएं कि ये ज़कात का माल, सदक़ात ऐसी नहीं, इनको बताने की भी ज़रूरत नहीं है। आप चाहे ज़कात से दें, जो आप समझते हैं इस बंदा ये ज़रूरतमंद है, तो उसको शर्मिंदा करने की ज़रूरत नहीं है कि मेरी ज़कात और आप लें। इस तरह वो ज़कात नहीं वसूल करेंगे। क्यों? कि वो सफ़ेद पोश है, वो मांगने वाले नहीं, वो मेहनत करने वाले हैं। लेकिन बच्चे ज़्यादा हैं, अखराजात उनके ज़्यादा हैं, बच्चे ज़्यादा हैं, आमदन कम है। तो शर्मिंदा ना करें। अल्लाह ताला देख रहा है कि ये बंदा ज़कात दे रहा है, ये सदक़ात दे रहा है, ये जनाब बच्चों का सदका दे रहा है, ये अपने माल तय्यब माल से दे रहा है। तो बताने की ज़रूरत नहीं है। आपकी बहन है तो उसको कहें कोई मसला नहीं है, रमज़ान का सारा राशन हम देते हैं आपको, इसमें समोसे, पकौड़े, अफ्तारी, सारी शरबत वगैरह सब, आप गोश्त सब कुछ दें उनको। आपका कोई भाई है, उसके हालात नहीं सही, आप उसको ये ना कहें मैं आपको ज़कात दे रहा हूँ। आप उसको ज़कात दे सकते हैं। हाँ, आप ये कह सकते हैं मेरे भाई ये रमज़ान मुबारक है, तो मैं चाहता हूँ ये सारी अफ्तारी, ये मुकम्मल जो है ना, मैं आपकी दावत करना चाहता हूँ। इस प्यार से दें कि मोहब्बत भी बढ़े, और जो दिया है वो तो आपने उस पर एहसान नहीं किया, वो तो अल्लाह के पास जाकर आपने कई गुना बढ़ाकर अल्लाह आपको देंगे। इसी तरह मेरे भाइयों, कोई भी बंदा आपका रिश्तेदार है, रिश्तेदारी में है, उसके हालात नॉर्मल हैं, उसको बताएं ना कि ये ज़कात का माल है। आप महसूस करते हैं कि ये बंदा मुस्तहिक है। यकीन करें, मैं इस वक्त इस्लामाबाद रावलपिंडी में हूँ। मेरे इल्म में इस्लामाबाद रावलपिंडी के ऐसे अफराद भी हैं जिनकी 5-5 कोठियाँ और सबके किराए ले रहे हैं, लेकिन उनको पता चल जाए ना कि फ़लाँ गवर्नमेंट वहाँ से जो है ना फ्री रमज़ान के लिए राशन दे रही है, या किसी मौके पर वो फ़ौरन जाकर वसूल करते हैं। और जहाँ कहीं ज़कात कमेटी का मसला हो, वहाँ अपना नाम दर्ज करवा देते हैं, हालांकि उनकी बिल्डिंगें उनके पर रेंट ले रहे हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह से डरे। जो मुस्तहिक नहीं, वो कभी भी ऐसा काम ना करे, बल्कि वो खर्च करने वाला, अल्लाह के रसूल ने फरमाया देने वाला हाथ लेने वाले से बेहतर है। तो आप बेहतर से बेहतरीन होने की कोशिश करें। तो मेरी गुजारिश है, जिनको अल्लाह ने माल दिया है वो रमज़ान में ख़र्च करें। अगर आपने रोज़े भी रखे, कुरान भी पढ़ा, सब कुछ किया, लेकिन आपके दाएं बाएं आपका हमसाया वो अफ्तारी करते वक्त पानी से कर रहा है, उसके पास ना खजूर है, ना पकौड़े हैं, ना रोटी है, ना सालन है, आप अल्लाह को क्या जवाब देंगे? आपका हमसाया सुबह सारी कर रहा है, सारी में वो जनाब खुश्क रोटी अचार के साथ खाकर, साथ लस्सी नहीं है, साथ दूध नहीं है, साथ सालन नहीं है, और रोटी के ऊपर लगाने के लिए घी नहीं है, वो खुश्क रोटी से सुबह सारी करके फिर सारा दिन वो मजदूरी करता है बच्चों के लिए रोज़े की हालत में। कल अगर अल्लाह ज़ुल जलाल ने पूछ लिया कि तुझे मैंने दिया था, ये सामने वाला तेरा भाई जो तेरा हमसाया है,
اس کے گھر میں فاقہ تھا، تو نے اس کا خیال نہیں رکھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ہمسایوں کے بارے میں اتنی تلقین کی کہ مجھے ڈر تھا کہ ہمسائے کو اللہ تعالیٰ کہیں وراثت میں شامل نہ کر دے، اتنا مقام ہے ہمسایوں کا۔ خرچ کرنے والے بھائی ہو، یہ ان کے اوپر احسان نہیں ہے، آپ خوش نصیب ہے، اللہ نے آپ کو مال دیا تو ان پر خرچ کریں۔ آخری بات میرے بھائی، میں اسلام آباد کے اندر ایک دینی ادارہ بنا رہا ہوں اور جس میں 4 شعبوں پر کام کر رہا ہوں۔ ایک قرآن مجید ناظرہ، دوسرا قرآن مجید حفظ، تیسرا 1 سالہ تربیتی کورس، اس میں قرآن مجید کا مکمل ترجمہ، حدیث، تفسیر، فقہ، اصول فقہ، سارا دین، سارے مسائل اور سال کی ساری دعائیں میں بیٹوں کو اور بیٹیوں کو سکھاؤں گا، اور اس میں 15 سال سے لے کر 50 سال کے خواتین و حضرات، شادی شدہ بڑے بھی شامل ہوں گے۔ تو چوتھا ہمارا شعبہ ہے دعوت اور تبلیغ کا۔ منظم طریقے سے ہم یعنی دعوت اور تبلیغ کا کام کرنا چاہتے ہیں۔ تو پاکستان میں جو بھی خواتین حضرات مجھے سن رہے ہیں، عرب ممالک میں، یورپ میں، جو اللہ کے راستوں پر، اللہ کے دین پر خرچ کرنا چاہتے ہیں، وہ میرے ساتھ رابطہ کریں۔ ہمارے ادارے کے ماہوار اخراجات، اساتذہ کی تنخواہیں، زیادہ تعداد ہماری ان سٹوڈنٹ کی ہے جو صبح آئیں گے اور رات کو چلے جائیں گے، لیکن 10 یعنی لڑکے اور 10 بیٹیاں، یعنی خواتین و حضرات دونوں کے الگ الگ ہمارے ادارے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس میں ایک پورشن ہم لڑکیوں کے لیے خاص کیا، ایک لڑکوں کے لیے۔ تو ہم شعبہ حفظ کے 10 سٹوڈنٹ کو صرف ہم یعنی ان کو رکھیں گے، ان کے لیے کھانے کا انتظام کریں گے، اور اسی طرح بیٹیاں جو خواتین ہیں، جو ہمارا کورس ہے تربیتی کورس 1 سال کا، اس میں یا شعبہ حفظ کی بیٹیاں 10 بیٹیوں کو ہم وہاں صرف رہائش دیں گے، تو باقی جتنے بھی وہ طلبہ آئیں گے اور گھر کو چلے جائیں گے۔ تو اس لیے ہمارا جو ہے نا ماہوار راشن کا بھی ان کا یعنی کھانے پینے کا ان کا انتظام، اس کے لیے بھی ہمیں اشد ضرورت ہے۔ تو اساتذہ کی تنخواہیں، بجلی اور گیس کے بل، اور تعلیمی اخراجات، اور خصوصاً کتابیں، ان کے لیے دینی کتابیں، اور ایک ان کے لیے لائبریری جس میں دینی کتابیں ہیں، ان کو مسائل قرآن حدیث سے ڈائریکٹ سکھائے اور سنائے جائیں اور تعلیم اور تربیت کی جائے۔ تو پورے پاکستان سے، عرب ممالک سے، یورپ سے جو اللہ کے دین پر خرچ کرنے کے لیے انتظار کر رہے ہیں کہ اچھا موقع ہو، پھر اس ادارے کے لیے ہم اسلام آباد میں ابھی ایک عمارت رینٹ پر لے کر رمضان کے بعد کلاسیں شروع ہو جائیں گی۔ رمضان میں تقریباً اس ادارے کے لیے قالین اور اس ادارے کے لیے فرنیچر، کتابیں، اساتذہ کی تنخواہیں تقریباً 5 لاکھ روپے کی ابھی ضرورت ہے اشد، اور پھر آگے انشاءاللہ رمضان کے بعد متصل ہم نے اس کے لیے 2 ایکڑ جگہ خریدنی ہے اسلام آباد میں، اچھی لوکیشن میں۔ تو اس جگہ کو خریدنے کے لیے اور اس کی تعمیر کے لیے بھی پاکستان اور بیرون ممالک سے خواتین حضرات یہ توجہ کریں۔ اور پھر اسی طرح اسلام آباد کے باہر تھوڑا سا نکل کر، جہاں پر یعنی یہ بنجر زمین ہوگی، بے آباد زمین، وہاں پر 10 ایکڑ جگہ لے کر محمد الرسول اللہ انٹرنیشنل یونیورسٹی بنانا چاہتا ہوں، اس کی جگہ بھی خریدنی ہے۔ تو میرا پیغام ہے، ابھی رمضان شروع نہیں ہوا، کل ہو سکتا روزہ ہو، تو تمام بھائی خود بھی میرے پروگرام کو سنیں۔ اور آخری بات، آپ اس پروگرام کو جو بھی آپ کے رشتہ دار ہیں وہاں سینڈ کریں، واٹس ایپ نمبروں پر سینڈ کریں۔ آپ کے سینڈ کرنے سے اگر کسی نے اس ادارے کے ساتھ تعاون کر دیا تو آپ بھی برابر کے حصے دار بن جائیں گے انشاءاللہ۔ میں اللہ کے دین کو پوری دنیا میں غالب کرنے کے لیے محنت کر رہا ہوں۔ پاکستان اور بیرون ممالک سے جو خواتین حضرات، بیٹیاں، بہنیں اور ہمارے بھائی، ہمارے بزرگ حضرات، وہ اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ میرے ساتھ شامل ہو۔ مجھے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم، پہلے آپ خود شامل ہوں، اور پھر انشاءاللہ اپنا مال بھی پیش کریں۔ ہم مل کر اللہ کے دین کے لیے جو بھی کریں گے انشاءاللہ اللہ کے ہاں جا کر وہ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت ہوگا۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، وہاں پر آئیں، میسج کریں اور وہاں تفصیل کریں۔ آپ بتائیں کہ آپ دین کا کام کرنا چاہتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ معاون بننا چاہتے ہیں، پھر ہم انشاءاللہ ساری تفصیل دیں گے۔ آپ جائز کیش اور ایزی پیسہ اور بینک اکاؤنٹ جو بھی چاہیے مل جائے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔